नमा रहबर इस कौम के दिल पसंद जिनके से लोग उनके नाम को लेने के लिए तरसते हैं वो इमरान खान साहब है। अगर उन पे पाबंदी लगाओगे, उसके पार्टी को आइसोलेट करोगे, उनको स्पेस नहीं दोगे, ये जो तशद्दुद पे बिलीव नहीं करते इनको पार्लियामेंट से निकाला जा रहा है, तो कौन लोग इसकी स्टे लेंगे? कोई लोग तो है जो इस सिस्टम को लपेटना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये सिस्टम चले, हम चाहते हैं हमारा लीडर बाहर हो, हम चाहते हैं ईमान मजबूत हो, लेकिन एक इन सर्कमस्टांसेस में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी खान साहब के सामने इंशाअल्लाह इसको रखेंगे। आइंदा ईवान में क्या किरदार हमने प्ले करना है, क्या इस ईवान में वापस जाना है, क्या इस ईवान के हमने बॉयकाट करना है, क्या इस सिस्टम के हमेशा से बॉयकाट करना है, क्या हमने तहरीक चलानी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका बहुत जल्द फैसला करेगी। सारे केसेस सियासी बुनियादों पे बने हैं, सारे बेसलेस से दुनिया इसको एक्सेप्ट नहीं करेगी, हम इनको रिजेक्ट करते हैं। इंशाअल्लाह ताला इनको हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे, लेकिन अदलिया पे एक सवालिया निशान होगा। जब दो की लड़ाई होती है तो लोग अदलिया की तरफ उम्मीद की तरफ देखते हैं। अदलिया से लोग मायूस हो रहे हैं, मायूसी खत्म हो रही है। अगर ईमानों से मायूस हो गए, सियासतदानों से मायूस हो गए, अदलिया से मायूस हो गए तो सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। मैं समझता हूँ आपको अब भी वक्त है, होश के नाखून ले, इस सिस्टम को बचाए, वरना ऐसा चलता रहा तो मेरा ख्याल है मुल्क और कौम का बड़ा नुकसान हो जाएगा। साहब 5 अगस्त को आप एहतजाजी तहरीक करने जा रहे हैं, ये जो फैसला है इसके बाद भी आप कोई मुफाहमत की गुंजाइश आप लोगों के लिए बचती है? देखिए, मुफाहमत की बड़ी खान साहब ने कोशिश की। खान साहब ने कहा डायलॉग हो, उस वक्त डायलॉग का अनाउंस किया खान साहब ने जब हमारा मैंडेट चोरी हुआ, उस वक्त डायलॉग का अनाउंस किया जब हमारे लोगों पे गोली चली, उस वक्त डायलॉग का अनाउंस किया जब हमने दिल के साथ बावजूद इसके कि उस लीडर को बाहर नहीं आने दिया, मुलाकात नहीं होने दी, बच्चों से बात नहीं होने दी, पर पाकिस्तान के आवाज़ आई, स्टेट की आवाज़ आई, पाकिस्तान ने पुकारा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साथ खड़ी हुई। ऐसे वक्त में किस चीज़ की डायलॉग होगी और किस चीज़ की डायलॉग? एक एक को उठाना, एक को जेल में डालना, ये सिस्टम इस तरीके से अगर आप चलाते हैं तो आपको मुबारक हो, ये न चलने वाला सिस्टम है। सर, इससे कबल ये कहा जाता रहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी को लाने के लिए पीटीआई अपोजिशन लीडर के तौर पर पीटीआई के बहुत सारे लोगों को माइनस देखिए, किया जाएगा। ये आपकी ये सियासी क्वेश्चंस है, किसको लाया जा रहा है, किसको नहीं लाया जा रहा है। जितने भी लोग लाए हैं फॉर्म 47 के आ गए हैं, फॉर्म 47 के लोग कहाँ चलते हैं? इनमें से किसी को कहो, मेरा नहीं ख्याल उनका दिल और इनका ज़मीर समझता है कि वो जीते हुए सारे हो, वो सारी की सारे केसेस आईन और कानून के मुताबिक रुक जाते, उस बंदे का एक केस में फैसला हो जाता है, अगर उसमें उसको सजा हो जाती है बाकी फैसले लागू होते हैं, अगर वो इक्विट हो जाता है। आज तक 2023 से वो पिटीशन पेंडिंग है, हमारे फैसले नहीं हुए। ये जो फैसले आ रहे हैं इससे मुल्क और कौम का सख्त तरीन नुकसान हो रहा है, इससे डेमोक्रेसी डिरेल हो जाएगी, इससे डेमोक्रेसी एट स्टेक है। इलेक्शन कमीशन घंटों के हिसाब से हमारे बंदों को डिस्क्वालीफाई कर रहा है। आईन कहता है कि सिर्फ और सिर्फ वो लोग जो मॉरल टर्पिट्यूड में इक्वाल हो उनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। इलेक्शन कमीशन एक स्ट्रोक ऑफ अ पेन से सिर्फ रात के वक्त बैठ करके सारे नोटिफिकेशन कर रहा है। ये वो इलेक्शन कमीशन है जो हम जनवरी 2025 को इसकी मुद्दत खत्म हो चुकी है। हम कह रहे हैं कि और चेयरमैन इलेक्शन कमीशन आ जाए और 2 मेंबरान साहिबान आ जाए, आज तक वो नहीं हुआ। अगर एक सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के रहनुमा रहबर इस कौम के दिल पसंद जिनके से लोग उनके नाम को लेने के लिए तरसते हैं वो इमरान खान साहब है, अगर उन पे पाबंदी लगाओगे, उसके पार्टी को आइसोलेट करोगे, उनको स्पेस नहीं दोगे, ये जो तशद्दुद पे बिलीव नहीं करते इनको पार्लियामेंट से निकाला जा रहा है, तो कौन लोग इसकी स्टे लेंगे? कोई लोग तो है जो इस सिस्टम को लपेटना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये सिस्टम चले, हम चाहते हैं हमारा लीडर बाहर हो, हम चाहते हैं ईमान मजबूत हो, लेकिन एक इन सर्कमस्टांसेस में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी,
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी खान साहब के सामने इंशाल्लाह इसको रखेंगे। आइंदा ईवान में क्या किरदार हमने प्ले करना है, क्या इस ईवान में वापस जाना है, क्या इस ईवान के हमने बॉयकाट करना है, क्या इस सिस्टम के हमेशा से बॉयकाट करना है, क्या हमने तहरीक चलानी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका बहुत जल्द फैसला करेगी। सारे केसेस सियासी बुनियादों पे बने हैं, सारे बेसलेस है, दुनिया इसको एक्सेप्ट नहीं करेगी, हम इनको रिजेक्ट करते हैं। इंशाल्लाह ताला इनको हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। लेकिन अदलिया पे एक सवालिया निशान होगा। जब दो की लड़ाई होती है तो लोग अदलिया की तरफ उम्मीद की तरफ देखते हैं। अदलिया से लोग मायूस हो रहे हैं, मायूसी खत्म हो रही है। अगर ईमानों से मायूस हो गए, सियासतदानों से मायूस हो गए, अदलिया से मायूस हो गए तो सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। मैं समझता हूँ आपको अब भी वक्त है, होश के नाखून ले, इस सिस्टम को बचाए, वरना ऐसा चलता रहा तो मेरा ख्याल है मुल्क और कौम का बड़ा नुकसान हो जाएगा। साहब 5 अगस्त को आप एहतजाजी तहरीक करने जा रहे हैं, ये जो फैसला आया है इसके बाद भी आप कोई मुफाहमत की गुंजाइश आप लोगों के लिए बचती है? देखिए, मुफाहमत की बड़ी खान साहब ने कोशिश की। खान साहब ने कहा डायलॉग हो, उस वक्त डायलॉग का अनाउंस किया खान साहब ने जब हमारा मैंडेट चोरी हुआ, उस वक्त डायलॉग का अनाउंस किया जब हमारे लोगों पे गोली चली, उस वक्त डायलॉग का अनाउंस किया जब हमने दिल के साथ बावजूद इसके कि उस लीडर को बाहर नहीं आने दिया, मुलाकात नहीं होने दी, बच्चों से बात नहीं होने दी, पर पाकिस्तान के आवाज़ आई, स्टेट की आवाज़ आई, पाकिस्तान ने पुकारा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साथ खड़ी हुई। ऐसे वक्त में किस चीज़ की डायलॉग होगी और किस चीज़ की डायलॉग? एक एक को उठाना, एक को जेल में डालना, ये सिस्टम इस तरीके से अगर आप चलाते हैं तो आपको मुबारक हो, ये न चलने वाला सिस्टम है। सर, इससे कबल ये कहा जाता रहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी को लाने के लिए पीटीआई अपोजिशन लीडर के तौर पर पीटीआई के बहुत सारे लोगों को माइनस देखिए, किया जाएगा। ये आपकी ये सियासी क्वेश्चंस है, किसको लाया जा रहा है, किसको नहीं लाया जा रहा है। जितने भी लोग लाए हैं फॉर्म 47 के आ गए हैं, फॉर्म 47 के लोग कहाँ चलते हैं? इनमें से किसी को कहो, मेरा नहीं ख्याल उनका दिल और इनका ज़मीर समझता है कि वो जीते हुए हैं। सारे हो वो सारी की सारे केसेस आईन और कानून के मुताबिक रुक जाते, उस बंदे का एक केस में फैसला हो जाता है, अगर उसमें उसको सजा हो जाती है बाकी फैसले लागू होते हैं। अगर वो इक्विट हो जाता है, आज तक 2023 से वो पिटीशनें पेंडिंग है, हमारे फैसले नहीं हुए। ये जो फैसले आ रहे हैं इससे मुल्क और कौम का सख्त तरीन नुकसान हो रहा है। इससे डेमोक्रेसी डिरेल हो जाएगी, इससे डेमोक्रेसी एट स्टेक है। इलेक्शन कमीशन घंटों के हिसाब से हमारे बंदों को डिस्क्वालीफाई कर रहा है। आईन कहता है कि सिर्फ और सिर्फ वो लोग जो मॉरल टर्पिट्यूड में इक्वाल हो उनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। इलेक्शन कमीशन एक स्ट्रोक ऑफ अ पेन से सिर्फ रात के वक्त बैठ करके सारे नोटिफिकेशन कर रहा है। ये वो इलेक्शन कमीशन है जो हम जनवरी 2025 को इसकी मुद्दत खत्म हो चुकी है। हम कह रहे हैं कि और चेयरमैन इलेक्शन कमीशन आ जाए और 2 मेंबरान साहिबान आ जाए, आज तक वो नहीं हुआ। अगर एक सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के रहनुमा रहबर, इस कौम के दिल पसंद जिनके से लोग उनके नाम को लेने के लिए तरसते हैं, वो इमरान खान साहब है, अगर उन पे पाबंदी लगाओगे, उसके पार्टी को आइसोलेट करोगे, उनको स्पेस नहीं दोगे, ये जो तशद्दुद पे बिलीव नहीं करते इनको पार्लियामेंट से निकाला जा रहा है, तो कौन लोग इसकी स्टे लेंगे? कोई लोग तो है जो इस सिस्टम को लपेटना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये सिस्टम चले, हम चाहते हैं हमारा लीडर बाहर हो, हम चाहते हैं ईमान मजबूत हो, लेकिन एक इन सर्कमस्टांसेस में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी खान साहब के सामने इंशाअल्लाह इसको रखेंगे। आइंदा ईवान में क्या किरदार हमने प्ले करना है, क्या इस ईवान में वापस जाना है, क्या इस ईवान के हमने बॉयकाट करना है, क्या इस सिस्टम के हमेशा से बॉयकाट करना है, क्या हमने तहरीक चलानी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका बहुत जल्द फैसला करेगी। सारे केसेस सियासी बुनियादों पे बने हैं, सारे बेसलेस है, दुनिया इसको एक्सेप्ट नहीं करेगी, हम इनको रिजेक्ट करते हैं। इंशाअल्लाह ताला इनको हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। लेकिन अदलिया पे एक सवालिया निशान होगा। जब दो की लड़ाई होती है तो लोग अदलिया की तरफ उम्मीद की तरफ देखते हैं। अदलिया से लोग मायूस हो रहे हैं, मायूसी खत्म हो रही है। अगर ईमानों से मायूस हो गए, सियासतदानों से मायूस हो गए, अदलिया से मायूस हो गए तो सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। मैं समझता हूँ आपको अब भी वक्त है, होश के नाखून ले, इस सिस्टम को बचाए, वरना ऐसा चलता रहा
تو میرا خیال ہے ملک اور قوم کا بڑا نقصان ہو گور جائے گا۔ صاحب 5 اگست کو آپ احتجاجی تحریک کرنے جا رہے ہیں، یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کے بعد بھی آپ کوئی مفاہمت کی گنجائش آپ لوگوں کے لیے بچتی ہے؟ دیکھیں، مفاہمت کی بڑی خان صاحب نے کوشش کی، خان صاحب نے کہا ڈائیلاگ ہو، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا خان صاحب نے جب ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا جب ہمارے لوگوں پہ گولی چلی، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا جب ہم نے دل کے ساتھ باوجود اس کے کہ اس لیڈر کو باہر نہیں آنے دیا، ملاقات نہیں ہونے دی، بچوں سے بات نہیں ہونے دی، پر پاکستان کے آواز آئی، اسٹیٹ کی آواز آئی، پاکستان نے پکارا تو پاکستان تحریک انصاف ساتھ کھڑی ہوئی۔ ایسے وقت میں کس چیز کی ڈائیلاگ ہوگی اور کس چیز کی ڈائیلاگ؟ ایک کو اٹھانا، ایک کو جیل میں ڈالنا، یہ سسٹم اس طریقے سے اگر آپ چلاتے ہیں تو آپ کو مبارک ہو، یہ نہ چلنے والا سسٹم ہے۔ سر، اس سے قبل یہ کہا جاتا رہا کہ بلاول بھٹو زرداری کو لانے کے لیے پی ٹی آئی اپوزیشن لیڈر کے طور پر پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگوں کو مائنس دیکھیں، کیا جائے، یہ آپ کی کیا لگتا یہ ہے؟ سیاسی کوشچنز ہے، کس کو لایا جا رہا ہے کس کو نہیں لایا جا رہا ہے۔ جتنے بھی لوگ لائے ہیں فارم 47 کے آ گئے ہیں، فارم 47 کے لوگ کہاں چلتے ہیں؟ ان میں سے کسی کو کہو، میرا نہیں خیال ان کا دل اور ان کا ضمیر سمجھتا ہے کہ وہ جیتے ہوئے ہیں۔ سارے ہو وہ ساری کی سارے کیسز آئین اور قانون کے مطابق رک جاتے، اس بندے کا ایک کیس میں فیصلہ ہو جاتا ہے، اگر اس میں اس کو سزا ہو جاتی ہے باقی فیصلے لاگو ہوتے ہیں، اگر وہ ایکوٹ ہو جاتا ہے۔ آج تک 2023 سے وہ پٹیشنیں پینڈنگ ہے، ہمارے فیصلے نہیں ہوئے۔ یہ جو فیصلے آ رہے ہیں اس سے ملک اور قوم کا سخت ترین نقصان ہو رہا ہے، اس سے ڈیموکریسی ڈیریل ہو جائے گی، اس سے ڈیموکریسی ایٹ سٹیک ہے۔ الیکشن کمیشن گھنٹوں کے حساب سے ہمارے بندوں کو ڈسکوالیفائی کر رہا ہے۔ آئین کہتا ہے کہ صرف اور صرف وہ لوگ جو مارل ٹرپیچیوڈ میں اقوال ہو ان کو ڈسکوالیفائی کیا جا سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن ایک سٹروک آف اے پین سے صرف رات کے وقت بیٹھ کر کے سارے نوٹیفیکیشن کر رہا ہے۔ یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جو ہم جنوری 2025 کو اس کی مدت ختم ہو چکی ہے، ہم کہہ رہے کہ اور چیئرمین الیکشن کمیشن آ جائے اور 2 ممبران صاحبان آ جائے، آج تک وہ نہیں ہوا۔ اگر ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے رہنما، رہبر، اس قوم کے دل پسند جن کے سے لوگ ان کے نام کو لینے کے لیے ترستے ہیں وہ عمران خان صاحب ہے، اگر ان پہ پابندی لگاؤ گے، اس کے پارٹی کو آئسولیٹ کرو گے، ان کو سپیس نہیں دو گے، یہ جو تشدد پہ بلیو نہیں کرتے ان کو پارلیمان سے نکالا جا رہا ہے، تو کون لوگ اس کی سٹے لیں گے؟ کوئی لوگ تو ہے جو اس سسٹم کو لپیٹنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ سسٹم چلے، ہم چاہتے ہیں ہمارا لیڈر باہر ہو، ہم چاہتے ہیں ایوان مضبوط ہو، لیکن ایک ان سرکمسٹانسز میں انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی، پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی خان صاحب کے سامنے انشاءاللہ اس کو رکھیں گے۔ آئندہ ایوان میں کیا کردار ہم نے پلے کرنا ہے، کیا اس ایوان میں واپس جانا ہے، کیا اس ایوان کے ہم نے بائیکاٹ کرنا ہے، کیا اس سسٹم کے ہمیشہ سے بائیکاٹ کرنا ہے، کیا ہم نے تحریک چلانی ہے، پاکستان تحریک انصاف اس کا بہت جلد فیصلہ کرے گی۔ سارے کیسز سیاسی بنیادوں پہ بنے ہیں، سارے بیس سے دنیا اس کو ایکسپٹ نہیں کرے گی، ہم ان کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ہائی کورٹوں میں چیلنج کریں گے، لیکن عدلیہ پہ ایک سوالیہ نشان ہوگا۔ جب 2 کی لڑائی ہوتی ہے تو لوگ عدلیہ کی طرف، امید کی طرف دیکھتے ہیں، عدلیہ سے لوگ مایوس ہو رہے ہیں، مایوسی ختم ہو رہی ہے۔ اگر ایوانوں سے مایوس ہو گئے، سیاستدانوں سے مایوس ہو گئے، عدلیہ سے مایوس ہو گئے تو سسٹم کولیپس کر جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں اب بھی وقت ہے ہوش کے ناخن لے، اس سسٹم کو بچائے، ورنہ ایسا چلتا رہا تو میرا خیال ہے ملک اور قوم کا بڑا نقصان ہو جائے گور گا۔ صاحب 5 اگست کو آپ احتجاجی تحریک کرنے جا رہے ہیں، یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کے بعد بھی آپ کوئی مفاہمت کی گنجائش آپ لوگوں کے لیے بچتی ہے؟ دیکھیں، مفاہمت کی بڑی خان صاحب نے کوشش کی، خان صاحب نے کہا ڈائیلاگ ہو، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا خان صاحب نے جب ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا جب ہمارے لوگوں پہ گولی چلی، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا جب ہم نے دل کے ساتھ باوجود اس کے کہ اس لیڈر کو باہر نہیں آنے دیا، ملاقات نہیں ہونے دی، بچوں سے بات نہیں ہونے دی، پر پاکستان کے آواز آئی، اسٹیٹ کی آواز آئی، پاکستان نے پکارا تو پاکستان تحریک انصاف ساتھ کھڑی ہوئی۔ ایسے وقت میں کس چیز کی ڈائیلاگ ہوگی اور کس چیز کی ڈائیلاگ؟ ایک کو اٹھانا، ایک کو جیل میں ڈالنا، یہ سسٹم اس طریقے سے اگر آپ چلاتے ہیں تو آپ کو مبارک ہو، یہ نہ چلنے والا سسٹم ہے۔ سر، اس سے
قبل یہ کہا جاتا رہا کہ بلاول بھٹو زرداری کو لانے کے لیے پی ٹی آئی اپوزیشن لیڈر کے طور پر پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگوں کو مائنس دیکھیے کیا جائے. یہ آپ کی کیا لگتا یہ ہے سیاسی کوشچنز ہے، کس کو لایا جا رہا ہے کس کو نہیں لایا جا رہا ہے. جتنے بھی لوگ لائے ہیں فارم 47 کے آ گئے ہیں، فارم 47 کے لوگ کہاں چلتے ہیں؟ ان میں سے کسی کو کہو، میرا نہیں خیال ان کا دل اور ان کا ضمیر سمجھتا ہے کہ وہ جیتے ہوئے سارے ہو. وہ ساری کی سارے کیسز آئین اور قانون کے مطابق رک جاتے. اس بندے کا ایک کیس میں فیصلہ ہو جاتا ہے، اگر اس میں اس کو سزا ہو جاتی ہے باقی فیصلے لاگو ہوتے ہیں. اگر وہ ایکوٹ ہو جاتا ہے، آج تک 2023 سے وہ پٹیشنیں پینڈنگ ہے، ہمارے فیصلے نہیں ہوئے. یہ جو فیصلے آ رہے ہیں اس سے ملک اور قوم کا سخت ترین نقصان ہو رہا ہے. اس سے ڈیموکریسی ڈیریل ہو جائے گی، اس سے ڈیموکریسی ایٹ سٹیک ہے. الیکشن کمیشن گھنٹوں کے حساب سے ہمارے بندوں کو ڈسکوالیفائی کر رہا ہے. آئین کہتا ہے کہ صرف اور صرف وہ لوگ جو مارل ٹرپیچیوڈ میں اقوال ہو ان کو ڈسکوالیفائی کیا جا سکتا ہے. الیکشن کمیشن ایک اسٹروک آف اے پین سے صرف رات کے وقت بیٹھ کر کے سارے نوٹیفیکیشن کر رہا ہے. یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جو ہم جنوری 2025 کو اس کی مدت ختم ہو چکی ہے. ہم کہہ رہے کہ اور چیئرمین الیکشن کمیشن آ جائے اور 2 ممبران صاحبان آ جائے. آج تک وہ نہیں ہوا. اگر ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے رہنما رہبر اس قوم کے دل پسند جن کے سے لوگ ان کے نام کو لینے کے لیے ترستے ہیں وہ عمران خان صاحب ہے، اگر ان پہ پابندی لگاؤ گے، اس کے پارٹی کو آئسولیٹ کرو گے، ان کو سپیس نہیں دو گے، یہ جو تشدد پہ بلیو نہیں کرتے ان کو پارلیمان سے نکالا جا رہا ہے، تو کون لوگ اس کی اسٹے لیں گے؟ کوئی لوگ تو ہے جو اس سسٹم کو لپیٹنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ سسٹم چلے، ہم چاہتے ہیں ہمارا لیڈر باہر ہو، ہم چاہتے ہیں ایوان مضبوط ہو. لیکن ایک ان سرکمسٹانسز میں انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی، پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی خان صاحب کے سامنے انشاءاللہ اس کو رکھیں گے. آئندہ ایوان میں کیا کردار ہم نے پلے کرنا ہے، کیا اس ایوان میں واپس جانا ہے، کیا اس ایوان کے ہم نے بائیکاٹ کرنا ہے، کیا اس سسٹم کے ہمیشہ سے بائیکاٹ کرنا ہے، کیا ہم نے تحریک چلانی ہے. پاکستان تحریک انصاف اس کا بہت جلد فیصلہ کرے گی. سارے کیسز سیاسی بنیادوں پہ بنے ہیں، سارے بیس سے دنیا اس کو ایکسپٹ نہیں کرے گی. ہم ان کو ریجیکٹ کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ہائی کورٹوں میں چیلنج کریں گے. لیکن عدلیہ پہ ایک سوالیہ نشان ہوگا. جب 2 کی لڑائی ہوتی ہے تو لوگ عدلیہ کی طرف امید کی طرف دیکھتے ہیں. عدلیہ سے لوگ مایوس ہو رہے ہیں، مایوسی ختم ہو رہی ہے. اگر ایمانوں سے مایوس ہو گئے، سیاستدانوں سے مایوس ہو گئے، عدلیہ سے مایوس ہو گئے تو سسٹم کولیپس کر جائے گا. میں سمجھتا ہوں اب بھی وقت ہے ہوش کے ناخن لے، اس سسٹم کو بچائے، ورنہ ایسا چلتا رہا تو میرا خیال ہے ملک اور قوم کا بڑا نقصان ہو جائے گا. صاحب 5 اگست کو آپ احتجاجی تحریک کرنے جا رہے ہیں، یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کے بعد بھی آپ کوئی مفاہمت کی گنجائش آپ لوگوں کے لیے بچتی ہے؟ دیکھیں مفاہمت کی بڑی خان صاحب نے کوشش کی. خان صاحب نے کہا ڈائیلاگ ہو. اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا خان صاحب نے جب ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا. اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا جب ہمارے لوگوں پہ گولی چلی. اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا جب ہم نے دل کے ساتھ باوجود اس کے کہ اس لیڈر کو باہر نہیں آنے دیا، ملاقات نہیں ہونے دی، بچوں سے بات نہیں ہونے دی، پر پاکستان کے آواز آئی، اسٹیٹ کی آواز آئی، پاکستان نے پکارا تو پاکستان تحریک انصاف ساتھ کھڑی ہوئی. ایسے وقت میں کس چیز کی ڈائیلاگ ہوگی اور کس چیز کی ڈائیلاگ؟ ایک ایک کو اٹھانا، ایک کو جیل میں ڈالنا، یہ سسٹم اس طریقے سے اگر آپ چلاتے ہیں تو آپ کو مبارک ہو. یہ نہ چلنے والا سسٹم ہے. سر اس سے قبل یہ کہا جاتا رہا کہ بلاول بھٹو زرداری کو لانے کے لیے پی ٹی آئی اپوزیشن لیڈر کے طور پر پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگوں کو مائنس کیا دیکھیے جائے. یہ آپ کی کیا لگتا یہ ہے سیاسی کوشچنز ہے، کس کو لایا جا رہا ہے کس کو نہیں لایا جا رہا ہے. جتنے بھی لوگ لائے ہیں فارم 47 کے آ گئے ہیں، فارم 47 کے لوگ کہاں چلتے ہیں؟ ان میں سے کسی کو کہو، میرا نہیں خیال ان کا دل اور ان کا ضمیر سمجھتا ہے کہ وہ جیتے ہوئے سارے ہو. وہ ساری کی سارے کیسز آئین اور قانون کے مطابق رک جاتے. اس بندے کا ایک کیس میں فیصلہ ہو جاتا ہے، اگر اس میں اس کو سزا ہو جاتی ہے باقی فیصلے لاگو ہوتے ہیں. اگر وہ ایکوٹ ہو جاتا ہے، آج تک 2023 سے وہ پٹیشنیں پینڈنگ ہے، ہمارے فیصلے نہیں ہوئے. یہ جو فیصلے آ رہے ہیں اس سے ملک اور قوم کا سخت ترین نقصان ہو رہا ہے. اس سے ڈیموکریسی ڈیریل ہو جائے گی،
इससे डेमोक्रेसी एट स्टेक है। इलेक्शन कमीशन घंटों के हिसाब से हमारे बंदों को डिस्क्वालीफाई कर रहा है। आईन कहता है कि सिर्फ और सिर्फ वो लोग जो मॉरल टर्पिट्यूड में इक्वाल हो उनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। इलेक्शन कमीशन एक स्ट्रोक ऑफ अ पेन से सिर्फ रात के वक्त बैठ करके सारे नोटिफिकेशन कर रहा है। ये वो इलेक्शन कमीशन है जो हम जनवरी 2025 को इसकी मुद्दत खत्म हो चुकी है। हम कह रहे हैं कि और चेयरमैन इलेक्शन कमीशन आ जाए और 2 मेंबरान साहिबान आ जाए, आज तक वो नहीं हुआ। अगर एक सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के रहनुमा रहबर इस कौम के दिल पसंद जिनके से लोग उनके नाम को लेने के लिए तरसते हैं वो इमरान खान साहब है, अगर उन पे पाबंदी लगाओगे, उसके पार्टी को आइसोलेट करोगे, उनको स्पेस नहीं दोगे, ये जो तशद्दुद पे बिलीव नहीं करते इनको पार्लियामेंट से निकाला जा रहा है, तो कौन लोग इसकी स्टे लेंगे? कोई लोग तो है जो इस सिस्टम को लपेटना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये सिस्टम चले, हम चाहते हैं हमारा लीडर बाहर हो, हम चाहते हैं ईमान मजबूत हो, लेकिन एक इन सर्कमस्टांसेस में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी खान साहब के सामने इंशाअल्लाह इसको रखेंगे। आइंदा ईवान में क्या किरदार हमने प्ले करना है, क्या इस ईवान में वापस जाना है, क्या इस ईवान के हमने बॉयकाट करना है, क्या इस सिस्टम के हमेशा से बॉयकाट करना है, क्या हमने तहरीक चलानी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका बहुत जल्द फैसला करेगी। सारे केसेस सियासी बुनियादों पे बने हैं, सारे बेसलेस से दुनिया इसको एक्सेप्ट नहीं करेगी, हम इनको रिजेक्ट करते हैं। इंशाअल्लाह ताला इनको हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे, लेकिन अदलिया पे एक सवालिया निशान होगा। जब दो की लड़ाई होती है तो लोग अदलिया की तरफ, उम्मीद की तरफ देखते हैं। अदलिया से लोग मायूस हो रहे हैं, मायूसी खत्म हो रही है। अगर ईमानों से मायूस हो गए, सियासतदानों से मायूस हो गए, अदलिया से मायूस हो गए तो सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। मैं समझता हूँ आपको अब भी वक्त है, होश के नाखून ले, इस सिस्टम को बचाए, वरना ऐसा चलता रहा तो मेरा ख्याल है मुल्क और कौम का बड़ा नुकसान हो जाएगा। साहब 5 अगस्त को आप एहतजाजी तहरीक करने जा रहे हैं, ये जो फैसला आया है इसके बाद भी आप कोई मुफाहमत की गुंजाइश आप लोगों के लिए बचती है? देखिए, मुफाहमत की बड़ी खान साहब ने कोशिश की। खान साहब ने कहा डायलाग हो, उस वक्त डायलाग का अनाउंस किया खान साहब ने जब हमारा मैंडेट चोरी हुआ, उस वक्त डायलाग का अनाउंस किया जब हमारे लोगों पे गोली चली, उस वक्त डायलाग का अनाउंस किया जब हमने दिल के साथ बावजूद इसके कि उस लीडर को बाहर नहीं आने दिया, मुलाकात नहीं होने दी, बच्चों से बात नहीं होने दी, पर पाकिस्तान के आवाज़ आई, स्टेट की आवाज़ आई, पाकिस्तान ने पुकारा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साथ खड़ी हुई। ऐसे वक्त में किस चीज़ की डायलॉग होगी और किस चीज़ की डायलॉग? एक एक को उठाना, एक को जेल में डालना, ये सिस्टम इस तरीके से अगर आप चलाते हैं तो आपको मुबारक हो, ये न चलने वाला सिस्टम है। सर, इससे कबल ये कहा जाता रहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी को लाने के लिए पीटीआई अपोजिशन लीडर के तौर पर पीटीआई के बहुत सारे लोगों को माइनस देखिए, किया जाएगा। ये आपकी ये सियासी क्वेश्चंस है, किसको लाया जा रहा है, किसको नहीं लाया जा रहा है। जितने भी लोग लाए हैं फॉर्म 47 के आ गए, फॉर्म 47 के लोग कहाँ चलते हैं? इनमें से किसी को कहो, मेरा नहीं ख्याल उनका दिल और इनका ज़मीर समझता है कि वो जीते हुए हैं। सारे हो वो सारी की सारे केसेस आईन और कानून के मुताबिक रुक जाते, उस बंदे का एक केस में फैसला हो जाता है, अगर उसमें उसको सजा हो जाती है बाकी फैसले लागू होते हैं। अगर वो इक्विट हो जाता है, आज तक 2023 से वो पिटीशन पेंडिंग है, हमारे फैसले नहीं हुए। ये जो फैसले आ रहे हैं इससे मुल्क और कौम का सख्त तरीन नुकसान हो रहा है, इससे डेमोक्रेसी डिरेल हो जाएगी, इससे डेमोक्रेसी एट स्टेक है। इलेक्शन कमीशन घंटों के हिसाब से हमारे बंदों को डिस्क्वालीफाई कर रहा है। आईन कहता है कि सिर्फ और सिर्फ वो लोग जो मॉरल टर्पिट्यूड में इक्वाल हो उनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। इलेक्शन कमीशन एक स्ट्रोक ऑफ अ पेन से सिर्फ रात के वक्त बैठ करके सारे नोटिफिकेशन कर रहा है। ये वो इलेक्शन कमीशन है जो हम जनवरी 2025 को इसकी मुद्दत खत्म हो चुकी है। हम कह रहे हैं कि और चेयरमैन इलेक्शन कमीशन आ जाए और 2 मेंबरान साहिबान आ जाए, आज तक वो नहीं हुआ। अगर एक सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के रहनुमा रहबर इस कौम के दिल पसंद जिनके से लोग उनके नाम को लेने के लिए तरसते हैं वो इमरान खान साहब है, अगर उन पे पाबंदी लगाओगे, उसके पार्टी को आइसोलेट करोगे, उनको स्पेस नहीं दोगे, ये जो तशद्दुद पे बिलीव नहीं करते इनको पार्लियामेंट से निकाला जा रहा है, तो कौन लोग इसकी स्टे लेंगे?
कोई लोग तो है जो इस सिस्टम को लपेटना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये सिस्टम चले, हम चाहते हैं हमारा लीडर बाहर हो, हम चाहते हैं ईमान मजबूत हो, लेकिन एक इन सर्कमस्टांसेस में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी खान साहब के सामने इंशाअल्लाह इसको रखेंगे। आइंदा ईवान में क्या किरदार हमने प्ले करना है, क्या इस ईवान में वापस जाना है, क्या इस ईवान के हमने बॉयकाट करना है, क्या इस सिस्टम के हमेशा से बॉयकाट करना है, क्या हमने तहरीक चलानी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका बहुत जल्द फैसला करेगी। सारे केसेस सियासी बुनियादों पे बने हैं, सारे बेसलेस से दुनिया इसको एक्सेप्ट नहीं करेगी, हम इनको रिजेक्ट करते हैं। इंशाअल्लाह ताला इनको हाई कोर्टों में चैलेंज करेंगे, लेकिन अदलिया पे एक सवालिया निशान होगा। जब दो की लड़ाई होती है तो लोग अदलिया की तरफ उम्मीद की तरफ देखते हैं। अदलिया से लोग मायूस हो रहे हैं, मायूसी खत्म हो रही है। अगर ईमानों से मायूस हो गए, सियासतदानों से मायूस हो गए, अदलिया से मायूस हो गए तो सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। मैं समझता हूँ आपको अब भी वक्त है, होश के नाखून ले, इस सिस्टम को बचाए, वरना ऐसा चलता रहा तो मेरा ख्याल है मुल्क और कौम का बड़ा नुकसान हो जाएगा। साहब 5 अगस्त को आप एहतजाजी तहरीक करने जा रहे हैं, ये जो फैसला है इसके बाद भी आप कोई मुफाहमत की गुंजाइश आप लोगों के लिए बचती है? देखिए, मुफाहमत की बड़ी खान साहब ने कोशिश की। खान साहब ने कहा डायलॉग हो, उस वक्त डायलॉग का अनाउंस किया खान साहब ने जब हमारा मैंडेट चोरी हुआ, उस वक्त डायलॉग का अनाउंस किया जब हमारे लोगों पे गोली चली, उस वक्त डायलॉग का अनाउंस किया जब हमने दिल के साथ बावजूद इसके कि उस लीडर को बाहर नहीं आने दिया, मुलाकात नहीं होने दी, बच्चों से बात नहीं होने दी, पर पाकिस्तान के आवाज़ आई, स्टेट की आवाज़ आई, पाकिस्तान ने पुकारा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साथ खड़ी हुई। ऐसे वक्त में किस चीज़ की डायलॉग होगी और किस चीज़ की डायलॉग? एक एक को उठाना, एक को जेल में डालना, ये सिस्टम इस तरीके से अगर आप चलाते हैं तो आपको मुबारक हो, ये न चलने वाला सिस्टम है। सर, इससे कबल ये कहा जाता रहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी को लाने के लिए पीटीआई अपोजिशन लीडर के तौर पर पीटीआई के बहुत सारे लोगों को माइनस देखिए, किया जाएगा। ये आपकी ये सियासी क्वेश्चन है, किसको लाया जा रहा है, किसको नहीं लाया जा रहा है। जितने भी लोग लाए हैं, फॉर्म 47 के आ गए हैं, फॉर्म 47 के लोग कहाँ चलते हैं? इनमें से किसी को कहो, मेरा नहीं ख्याल उनका दिल और इनका ज़मीर समझता है कि वो जीते हुए सारे हो, वो सारी की सारे केसेस आईन और कानून के मुताबिक रुक जाते, उस बंदे का एक केस में फैसला हो जाता है, अगर उसमें उसको सजा हो जाती है बाकी फैसले लागू होते हैं, अगर वो इक्विट हो जाता है। आज तक 2023 से वो पिटीशन पेंडिंग है, हमारे फैसले नहीं हुए। ये जो फैसले आ रहे हैं इससे मुल्क और कौम का सख्त तरीन नुकसान हो रहा है, इससे डेमोक्रेसी डिरेल हो जाएगी, इससे डेमोक्रेसी एट स्टेक है। इलेक्शन कमीशन घंटों के हिसाब से हमारे बंदों को डिस्क्वालीफाई कर रहा है। आईन कहता है कि सिर्फ और सिर्फ वो लोग जो मॉरल टर्पिट्यूड में इक्वाल हो उनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। इलेक्शन कमीशन एक स्ट्रोक ऑफ अ पेन से सिर्फ रात के वक्त बैठ करके सारे नोटिफिकेशन कर रहा है। ये वही इलेक्शन कमीशन है जो हम जनवरी 2025 को इसकी मुद्दत खत्म हो चुकी है। हम कह रहे हैं कि और चेयरमैन इलेक्शन कमीशन आ जाए और 2 मेंबरान साहिबान आ जाए, आज तक वो नहीं हुआ। अगर एक सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के रहनुमा रहबर, इस कौम के दिल पसंद जिनके से लोग उनके नाम को लेने के लिए तरसते हैं, वो इमरान खान साहब है, अगर उन पे पाबंदी लगाओगे, उसके पार्टी को आइसोलेट करोगे, उनको स्पेस नहीं दोगे, ये जो तशद्दुद पे बिलीव नहीं करते इनको पार्लियामान से निकाला जा रहा है, तो कौन लोग इसकी स्टे लेंगे? कोई लोग तो है जो इस सिस्टम को लपेटना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये सिस्टम चले, हम चाहते हैं हमारा लीडर बाहर हो, हम चाहते हैं ईमान मजबूत हो, लेकिन एक इन सर्कमस्टांसेस में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी खान साहब के सामने इंशाअल्लाह इसको रखेंगे। आइंदा ईवान में क्या किरदार हमने प्ले करना है, क्या इस ईवान में वापस जाना है, क्या इस ईवान के हमने बॉयकाट करना है, क्या इस सिस्टम के हमेशा से बॉयकाट करना है, क्या हमने तहरीक चलानी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका बहुत जल्द फैसला करेगी। सारे केसेस सियासी बुनियादों पे बने हैं, सारे बेसलेस से दुनिया इसको एक्सेप्ट नहीं करेगी, हम इनको रिजेक्ट करते हैं। इंशाअल्लाह ताला इनको हाई कोर्टों में चैलेंज करेंगे, लेकिन अदलिया पे एक सवालिया निशान होगा। जब दो की लड़ाई होती है तो लोग अदलिया की तरफ उम्मीद की तरफ देखते हैं,
عدلیہ سے لوگ مایوس ہو رہے ہیں، مایوسی ختم ہو رہی ہے۔ اگر ایمانوں سے مایوس ہو گئے، سیاستدانوں سے مایوس ہو گئے، عدلیہ سے مایوس ہو گئے تو سسٹم کولیپس کر جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں اب بھی وقت ہے ہوش کے ناخن لے، اس سسٹم کو بچائے، ورنہ ایسا چلتا رہا تو میرا خیال ہے ملک اور قوم کا بڑا نقصان ہو جائے گور گا۔ صاحب 5 اگست کو آپ احتجاجی تحریک کرنے جا رہے ہیں، یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کے بعد بھی آپ کوئی مفاہمت کی گنجائش آپ لوگوں کے لیے بچتی ہے؟ دیکھیں، مفاہمت کی بڑی خان صاحب نے کوشش کی، خان صاحب نے کہا ڈائیلاگ ہو، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا خان صاحب نے جب ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا جب ہمارے لوگوں پہ گولی چلی، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا جب ہم نے دل کے ساتھ باوجود اس کے کہ اس لیڈر کو باہر نہیں آنے دیا، ملاقات نہیں ہونے دی، بچوں سے بات نہیں ہونے دی، پر پاکستان کے آواز آئی، اسٹیٹ کی آواز آئی، پاکستان نے پکارا تو پاکستان تحریک انصاف ساتھ کھڑی ہوئی۔ ایسے وقت میں کس چیز کی ڈائیلاگ ہوگی اور کس چیز کی ڈائیلاگ؟ ایک ایک کو اٹھانا، ایک کو جیل میں ڈالنا، یہ سسٹم اس طریقے سے اگر آپ چلاتے ہیں تو آپ کو مبارک ہو، یہ نہ چلنے والا سسٹم ہے۔ سر، اس سے قبل یہ کہا جاتا رہا کہ بلاول بھٹو زرداری کو لانے کے لیے پی ٹی آئی اپوزیشن لیڈر کے طور پر پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگوں کو مائنس کیا دیکھیں، جائے، یہ آپ کی کیا لگتا یہ ہے؟ سیاسی کوشچنز ہے، کس کو لایا جا رہا ہے کس کو نہیں لایا جا رہا ہے۔ جتنے بھی لوگ لائے ہیں فارم 47 کے آ گئے ہیں، فارم 47 کے لوگ کہاں چلتے ہیں؟ ان میں سے کسی کو کہو، میرا نہیں خیال ان کا دل اور ان کا ضمیر سمجھتا ہے کہ وہ جیتے ہوئے سارے ہو، وہ ساری کی سارے کیسز آئین اور قانون کے مطابق رک جاتے، اس بندے کا ایک کیس میں فیصلہ ہو جاتا ہے، اگر اس میں اس کو سزا ہو جاتی ہے باقی فیصلے لاگو ہوتے ہیں، اگر وہ ایکوٹ ہو جاتا ہے۔ آج تک 2023 سے وہ پٹیشنیں پینڈنگ ہے، ہمارے فیصلے نہیں ہوئے۔ یہ جو فیصلے آ رہے ہیں اس سے ملک اور قوم کا سخت ترین نقصان ہو رہا ہے، اس سے ڈیموکریسی ڈیریل ہو جائے گی، اس سے ڈیموکریسی ایٹ سٹیک ہے۔ الیکشن کمیشن گھنٹوں کے سے ہمارے بندوں کو ڈسکوالیفائی کر رہا ہے۔ آئین کہتا ہے